कहां, किसने, कैसे, क्यों किया? सच दिखाना और बोलना मुश्किल जरूर है, लेकिन नामुमकिन नहीं। हक़ाइक़ जानने के लिए देखते रहिए सीक्रेट्स अनफोल्डेड विद शिराज निसार। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान शिराज निसार। कैसर बट, जिसकी हाल ही में तीफी बट से सुलह हुई, उसने अपना एक और वीडियो बयान जारी किया है जिसमें फिर इल्ज़ाम लगाया कि 32 साल दुश्मनी तीफी बट और टीपू ट्रकावाला ग्रुप की दुश्मनी में अगर सुलह नहीं हो सकी तो इसके सबसे बड़े जिम्मेदार बई पहलवान, उसका बेटा हसन पहलवान और एक कज़न समी बट हैं। ये कैसर बट ने पहली बार नहीं बल्कि पहले भी कई बार यही इल्ज़ाम लगाया, लेकिन इसमें किस हद तक सदाकत है हम उस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले जो कैसर बट ने अपना एक हालिया वीडियो बयान जारी किया है, हम आपको वो सुनवाते हैं, उसके बाद बात करते हैं। मीर मसब और मीर फतेह जो है शायद वो कभी भी इनकार ना करते। तो उन्होंने तो दुश्मनी का एक दौर भी नहीं देखा। मसब और फतेह तो नौसेंट है, बिल्कुल नौसेंट है, और उनको ये लोग गाइड करते हैं कि हमने सुलह नहीं करनी, बस कत्लो गारत ही करनी है। सुलह इनके बगैर करेंगे तो ये हमारी रिश्तेदारियां और बलाज के बच्चों को ये उकसाएंगे तो हमारे घर में दरार पड़ जाएगी। जैसा कि आपको पता है, सुहेल शौकत बाट साहब, तारुल हक बाट साहब मेरे बड़े भाई, और हमारे जो बुजुर्ग खानदान के शफकत बग्गा साहब, साबी बाट साहब और मौजम बाट साहब, जुएब बाट साहब, सब ने दिलो जान से कोशिश की और सर तोड़ कोशिश की, और इकट्ठे होके एक वफद की शक्ल में ये सारे मेरे जो बुजुर्ग हैं ये बच्चू पहलवान के पास भी गए। उनको भी जाके ये पैगाम दिया कि तीफी बट साहब की तरफ से सुलह के पैगाम है और नुकसानात बहुत हो चुके हैं। ये ज़मीन सर ज़मीन हमारी लाहौर की जो है ये और इतने नुकसानात दुश्मनियों में बर्दाश्त नहीं कर सकती ना। तो जैसे कि अल्लाह के घर से शायद अभी मंजूरी ना थी तो इसलिए ये बात आगे ना चल सकी। और जैसा कि आपको पता है, ये मेरे बड़े जो है वो कोशिश कर रहे थे। जिस घर के बड़े कोशिश कर रहे हो तो उस घर के छोटे सुलह से इनकार कर नहीं सकते ना। तो जैसे कि हम भी खड़े रहे, हमने भी दुश्मनी को फर्स्ट आके सामने आके हमने फेस किया। मीर मसब और मीर फतेह जो है शायद वो कभी भी इनकार ना करते, लेकिन जैसा कि इनके अजीजो कारब हैं हसन पहलवान और समी बट और बई पहलवान, ये जो मैं नाम ले रहा हूं ना, ये उठा के देख लें, इन लोगों ने इस घर की सुलह होने दी ही नहीं, क्योंकि ये घर के बड़े थे और इन्हें चाहिए था कि मुस्बत कदम उठाते। इन लोगों ने एक बार भी सुलह की बात नहीं की, कभी भी सोशल मीडिया पे या मीडिया पे या लोगों के दरमियान या आप लोगों की इतनी जो इंफॉर्मेशन होती है, आपके पास भी आज तक ये इंफॉर्मेशन नहीं आई कि भाई पुहान और हसन पुहान ने कभी सुलह की बात आगे बढ़ के की हो। इन्होंने हमेशा इंतशार की बात की है। देखिए, उन्होंने तो दुश्मनी का एक दौर भी नहीं देखा। मौसम और फतेह तो नौसेंट है, बिल्कुल नौसेंट है, और उनको ये लोग गाइड करते हैं कि हमने सुलह नहीं करनी, बस कत्लो गारत ही करनी है। देखिए, आज तक वो बंदे फ्रंट पे नहीं आए, आज तक वो बंदे फ्रंट लाइन नहीं बने। लाज का सुसर भी और साला भी है, और मौसम जो है वो अभी उसका नहीं इतना उसको इतनी समझ नहीं है। उन्होंने तो यही समझा कि अगर हम ये सुलह इनके बगैर करेंगे तो ये हमारी रिश्तेदारियां और बलाज के बच्चों को ये उकसाएंगे तो हमारे घर में दरार पड़ जाएगी। ये चीजें जो है ना, इनको इस दुश्मनी में दोबारा से लेके आई हैं, मेरे हिसाब से दोबारा से लेके आई हैं, क्योंकि दुश्मनी तो खत्म होने जा रही थी। जैसा कि आपको पता है कि जुवेद बाट साहब के कत्ल के बाद भी जो मेरे बड़ों ने तीफी बाट साहब को सुलह का पैगाम दिया, और आप जो भी फैसला कर दें मुझे मंजूर होगा। आप सुलह का पैगाम आपने मुझे दिया, मैं एक्सेप्ट करता हूं, और आप आगे बढ़े और ये शहर को एक अमन का पैगाम दें। एक कट रखना है जिसमें ये सब इकट्ठे होंगे। हमारी तरफ से शफकत बग्गा साहब है, उनका हुक्म चलता है और सारे उनके साथ ही चलते हैं ना। और ये मत समझिएगा कि सुलह का जो पैगाम है इंशाअल्लाह ताला ये आगे बढ़ना है, अभी ये आगे जारी रहना है, ये रुकना नहीं है। ये मत समझें कि कैसर बट की सुलह हो गई
तो ये अपने घर बैठ गए। या देखिए हमें तकलीफ है, हमें क्या तकलीफ नहीं है, हमें भी तकलीफ है कि ये बच्चे हैं, अभी इनकी एजें कुछ नहीं है, बिल्कुल कम उम्र है। अगर सुलह की बात ना चलती, टीवी बाट साहब अगर एग्री ना करते तो हम भी चुप करके बैठे थे, लड़ाई चल रही थी लेकिन अच्छा नहीं लग रहा था। लेकिन मेरे हर प्रोग्राम में आप नोट कर लें, ये बात होती थी कि मैं सुलह पसंद हूं, मैं लड़ाई को पसंद नहीं करता। नहीं वो भाई, हम दोनों घरों के खैर खां हैं, ये थोड़ी है कि हमने सुलह करके तो एक धड़ा छोड़ के दूसरा धड़ा बना लिया। ये मैं क्लियर कर देता हूं। हाँ, आज कल परसों 10 दिन बाद अल्लाह ना करे इन घरों का आगे नुकसान नहीं होना चाहिए ना। हमारी कोशिश है इसको रोकें हम ना। हम सुलह के लिए हर अमल करेंगे, हम सुलह के लिए आगे बढ़ेंगे। ठीक है, अगर कोई मेरी बात बुरी लगी हो या मेरे खानदान की बात बुरी लगी हो तो वो सोशल मीडिया के ऊपर आके पैगाम दे सकते हैं, हम तरदीद करेंगे उस बात की, क्योंकि हम सुलह पसंद है। हम ये थोड़ी करेंगे कि धड़ा बन जाए या उन टीवी बाट साहब को ये कहें कि हमारी तरफ से तो बिल्कुल आप सोचे भी ना कि हम दुश्मनी में जाएं या दुश्मनी को परवान चढ़ाने की कोशिश करें। मैं आपको आज एक बात बताता हूं, अगर मैं खुद इस केस से निकलने की कोशिश करता तो क्या ये दुश्मनी को परवान चढ़ाता? मैंने ये कोशिश की नहीं। जो लोग कहते थे टीवी बाट के ऊपर इत्मीनान नहीं करना, ये सुलह करके नुकसान कर देता है, मैं सिर्फ महज इसलिए टीवी बाट साहब के घर गया और लोगों को ये मैसेज दिया कि वक्त एक जैसा नहीं रहता। ये साबित किया उनके घर जाके कि सबसे पहले मैंने हमेशा ये सुलह जब भी हुई है ना, ये मौसम को पता है, मैंने इतने बड़े बड़े कदम उठाए और इंशाअल्लाह ताला जब तक मेरी जिंदगी है मैं ये कोशिश जारी रखूंगा सुलह की। शहर में लोग जो मर्जी कमेंट्स करें, किसी की परवाह नहीं है, ये सब बलाज के दोस्त हैं, बलाज के मोहब्बत करने वाले लोग हैं, मुझे इनकी बिल्कुल परवाह नहीं है। और जो अमल हम कर रहे हैं ना और जो अमल हम करेंगे ये तारीख का हिस्सा होगा इंशाअल्लाह ताला। और एक दिन यही लोग उठा के यही बातें करेंगे कि शायद ये अमल ये लोग ना करते तो आज हमारा शहर एक अमन का गवारा ना बनता। बलाज भी सुलह चाहता था, बलाज की एक ही आवाज थी और उसने सोशल मीडिया के ऊपर भी और दोस्तों के अंदर भी ये आवाज बुलंद कर रखी थी। ये जो नाम मैंने लिए हैं ना, अल्लाह ताला इन लोगों को हिदायत दे, ये सुलह इन लोगों ने नहीं होने दी। टिफी भट्ट साहब भी एग्री हो गए थे, बलाज भी एग्री था और ये जो लोग हैं, ये बई पुआन और हसन पुआन, इन्होंने ये सुलह चढ़ने ही नहीं दी और ये बलाज इतना बड़ा सामने हो गया। वाकये ने टिफी भट्ट साहब की जिंदगी चेंज कर दी है। और उसके बाद भट्ट साहब का वाकया जब होता है उसने बिल्कुल ही उनकी जिंदगी चेंज कर दी है और वो चाहते हैं कि जो हो गया ये दोबारा रिपीट ना हो। तो इस हिस्से में जाके हर बंदा जो है ना वो चेंज होता है और एक हादसा बलाज का ऐसा हो गया जिसने उनको चेंज कर दिया और इनको भी चेंज होना चाहिए। वक्त के साथ वक्त मरहम होता है। मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला मौसम जो है ये बड़ा फैसला करेगा। दुश्मनियों में बड़े फैसले बड़ा दिल रख के किए जाते हैं। ये इनका एक कजन है समी ना, जो हसन का कजन है ना, उसके जरिए ये बातें लीक हुई और बई पुआन और हसन पुआन की तरफ गई ना और वहां से ये खराबी शुरू हो गई। एक पुलिस अफसर कंट्रोल करता था, वो जिस तरफ भी हो जाता था वो दूसरे घर को परेशान करता था और इसी असना में ये मामला चलते आए। कभी कोई टिफी भट्ट साहब का साथ देना शुरू हो गया, कभी कोई टीपू पहलवान का साथ देना शुरू हो गया, तो ऐसे ये दुश्मनी परवान चढ़ती गई। जबकि आपको पता है टॉप 10 के इतने इश्तिहारी लोग थे और उन्हें जो पुलिस मुकाबलों में मारा गया और इससे टीपू पुआन जो है ना वो हाइट पे चला गया ना कि ये देखें टीपू पहलवान ने वो फलां पुलिस मुकाबले में मरवा दिया, वो फलां मरवा दिया, वो फलां मरवा दिया, तो वो पुलिस का साथ ही था। आज पुलिस अफसरान जो है हर दुश्मनी को सर दर्द ले रहे हैं। वो कह रहे हैं कि ये खत्म होनी चाहिए, ग्रंटेड बन रहे हैं, जोर डाल रहे हैं, प्रेशराइज कर रहे हैं। ये अगर माजी में होता तो शायद आज हम हमारी जवानियां और हम दुश्मनियों का सामना ना करते और इतनी जानियों का ज़िया ना होता और दुश्मनी का इतना फैलाव ना होता। बस वो धड़ेबाजी में आके ये आज तक जो है ना दुश्मनियों को परवान चढ़ाया गया। सुलह करने के लिए अपने आप को मजबूत करना चाहिए। उन्होंने कहा कि मैं आज भी सुलह चाहता हूँ
آج بھی میں چاہتا ہوں کہ یہ کام آگے نہ بڑھے، لیکن بلاج کے مرڈر کے بعد جو لوگوں نے ریاکشن دیا، جو لوگوں نے سوشل میڈیا کے اوپر اتنا بوجھ ڈال دیا طیفی بٹ صاحب کے دل و دماغ کے اوپر، شاید وہ اس کا بوجھ اٹھا نہیں سکے، اور وہ چاہتے ہیں کہ اس شہر میں امن ہو، ہم سارے ہنسیں کھیلیں، شادیاں بیاہ جو دیکھیں، ہم اس شہر کی رونقوں میں شامل ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ کرے جی۔ پیر مصعب صاحب سے جب بھی بات ہوئی ہے نا، انہوں نے ریاکشن نہیں دیا، انہوں نے یہی بات کی ہے کہ میں کلیئر ہوں گا، جب میں گھر جا کے بیٹھوں گا تو میں اپنے خاندان کو اکٹھا کروں گا، تو میں پھر صلح کی بات کروں گا۔ تو دیکھیں وہ خاندان تو وہی ہے، آج آ کے بھائی اور حسن پوہان ہی ہے، بچو پوہان تو وہ نہیں چاہتا کہ یہ لڑائیاں آگے بڑھیں، کیونکہ وہ ان کے والد کی جگہ پہ بھی ہے، دادا کی جگہ پہ بھی ہے، وہ سمجھتا ہے یہ معصوم بچے ہیں، یہ فون نہیں کریں گے، یہ نقصانات کے سوا کچھ نہیں ہے۔ تو خاندان تو آج آ کے وہی ہے، تو ان کو چاہیے تھا کہ آگے قدم بڑھاتے۔ اتنے خوبصورت لمحے جو ہے نا یہ بار بار نہیں بنتے، شاید آنے والے، اگر ہم نے یہ وقت نکال دیا اور شاید آنے والے 20-25 سال تک یہ وقت نہ دوبارہ بن سکے۔ ویسے تو میرا خاندان موجود ہے اور ہم ہر لحاظ سے یہ گارنٹی دینے کے لیے تیار ہیں ان کی طرف سے کہ طیفی بٹ صاحب کی طرف سے اور مصعب خاندان ایک دفعہ یہ صلح کر لیں، اور مجھے امید ہے کہ یہ دونوں گھروں میں کبھی بھی لڑائی نہیں ہوگی۔ محترمہ ہماری بی بی مریم نواز صاحبہ نے یہ بالکل ہدایات دی ہوئی تھی، یہ صلح ہونی چاہیے سہیل شوکت بٹ صاحب کو، اور محسن نقوی صاحب کی طرف سے یہ کھلا پیغام آیا تھا سہیل شوکت بٹ صاحب کو، یہ صلح ہونی چاہیے، یہ کوشش کریں، یہ صلح ہونی چاہیے، ہم شہر کو امن کا گہوارہ بنائیں، ہم ایسے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے نہ بیٹھے رہیں، اگر ہم نے اب کوئی کردار ادا نہ کیا تو مزید جانوں کا ضیاع ہوگا۔ اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں یہ محسن نقوی صاحب اور محترمہ بی بی مریم نواز صاحبہ کا، جنہوں نے یہ ان گھروں کے اوپر نظر ڈالی اور اپنا قیمتی وقت نکال کر یہ صلح کا انہوں نے ایک ٹاسک دیا اور سر درد لی، اور مجھے امید ہے آئندہ بھی یہ لوگ جو با اثر شخصیات ہیں یہ کردار ادا کریں گے اور انشاءاللہ تعالی یہ صلح ہوگی۔ جی بالکل ناظرین، آپ نے تفصیل سے سنا کیسر بٹ کا بیان، جس میں بہت ساری باتیں کی گئیں، اور بلاج ٹیپو کے جو دادا ہیں، دو سلطان محمود عرف بچو جو عارف امیر ٹیپو کے ماموں ہیں اور بلاج مصعب فتح کے دادا ہیں، ان کے بارے میں یہ کہا گیا کہ بچو پہلوان صلح چاہتے ہیں، لیکن بئی پہلوان، ان کا بیٹا حسن پہلوان اور سمی جو ان کا کزن ہے، ان تینوں کی وجہ سے آج تک صلح نہیں ہو سکی، جبکہ جو ہمارے ذرائع ہیں ان کا یہ کہنا ہے، اور طیفی بٹ کے قریبی ذرائع ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ بئی پہلوان نے شروع سے اس دشمنی کی مخالفت کی، اور ٹیپو ٹرکا والا جو ان کا بھانجا تھا اس کو بھی یہ کہا کہ آپ صلح کر لیں اور اس لڑائی کو ختم کریں۔ لیکن جس کانفیڈنس کے ساتھ کیسر بٹ کا یہ کہنا ہے کہ 32 سالہ دشمنی میں یہی تینوں باپ بیٹا اور سمی جو ان کا کزن ہے یہ صلح نہیں چاہتے تھے، اور آج تک صلح بھی اسی وجہ سے نہیں ہوئی۔ اپنے اسی ویڈیو بیان میں کیسر بٹ نے یہ بھی کہا کہ اگر مصعب اور فتح کو کوئی میری بات بری لگی تو وہ سوشل میڈیا پہ اپنا کوئی بیان دیں، ہم اس کی معذرت بھی کر سکتے ہیں اور اس کا ازالہ بھی کریں گے۔ اب سب سے اہم بات یہ ہے کہ اگر کیسر بٹ کی ہی بات کو مان لیا جائے کہ بھائی پہلوان، حسن پہلوان اور سمی اس صلح میں راضی نہیں ہیں یا ان کی وجہ سے صلح نہیں ہوئی، تو پھر کیسر بٹ اپنے ہر ویلاگ میں، ہر بیان میں یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ ان تینوں کی وجہ سے صلح نہیں ہو رہی؟ پھر ان کو بھی یہ چاہیے کہ ان تینوں سے رابطہ کروائیں، اپنے بڑے بھائی جو صوبائی وزیر ہے سہیل شوکت بٹ کا، جو پہلے بھی 2 بار مصعب کو مل چکے ہیں بیرون ملک جا کر، اور بھائی پہلوان جس طرح میں ان کو جتنا جانتا ہوں، اگر ان کے گھر سہیل شوکت بٹ خود جائیں یا کیسر بٹ کے بڑے بھائی خود جائیں تو میرا نہیں خیال کہ بھائی پہلوان ان کو ویلکم نہیں کریں گی۔ اگر کیسر بٹ کو یہ لگتا ہے چونکہ وہ بہت زیادہ اس فیملی میں ان کے ساتھ رہا ہے کہ یہی تینوں جیسے بھائی پہلوان، حسن پہلوان اور سمی بٹ صلح نہیں ہونے دے رہے، اور جس طرح بلاج کے وہ بچوں کے نانا بھی ہیں اور عارف امیر ٹیپو ٹرکا والے کی وجہ سے وہ بلاج کے بچوں کے دادا بھی ہیں، تو پھر کیسر بٹ کو یہ چاہیے کہ جو تینوں اس صلح میں راضی نہیں وہ اپنے بڑوں کے ذریعے ان سے پوچھے، ان کے پاس ایک وفد بھجوائے
جس طرح کیسر بٹ نے کہا کہ میں یہ صلح کی کوشش جاری رکھوں گا، تو پھر اس کا اصل راستہ یہی ہے کہ صوبائی وزیر سہیل شوکت بٹ، جس طرح کیسر بٹ نے ہی کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے اور محسن نقوی جو وفاقی وزیر داخلہ ہے، انہوں نے سہیل شوکت بٹ کی ڈیوٹی لگائی ہے، تو سہیل شوکت بٹ کو خود جانا چاہیے بھائی پہلوان کے پاس ایک وفد کی صورت میں۔ یہ ہے صلح کا اصل راستہ۔ جس طرح کیسر بٹ نے یہ بھی کہا کہ امیر مصعب اور امیر فتح صلح کے لیے راضی ہیں، لیکن چونکہ بھائی پہلوان بلاج کے بچوں کے نانا بھی ہیں، دادا بھی لگتے ہیں، تو ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہم بھائی پہلوان کو ناراض کر کے صلح کریں، جبکہ بچو پہلوان کے بارے میں یہ کہا گیا کہ بچو پہلوان صلح چاہتا ہے۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ کیسر بٹ جس طرح حلفاً یہ بات کر رہا ہے کہ میں اس صلح میں اپنی آخری کوشش جاری رکھوں گا، تو وہ جلد اپنے بھائی، اپنے کزن، اپنے عزیز صوبائی وزیر سہیل شوکت بٹ، اسرار بٹ اور دیگر اپنے اہل خانہ کے بڑوں کو ایک وفد کی شکل میں، جس طرح وہ پہلے بھی سلطان محمود عرف بچو پہلوان کے پاس گئے، اور کیسر بٹ کا یہ بھی کہنا ہے کہ تیفی بٹ کی طرف سے یہ پیغام بچو پہلوان کو دیا گیا کہ تیفی بٹ صلح کے لیے راضی ہے، تو اب دوبارہ بھی ایک وفد جو ہے وہ بئی پہلوان اور ان کے بیٹے حسن سے ملنے ضرور جائے گا۔ میں اپنا پروگرام ختم کرنے سے پہلے کیسر بٹ سے ایک سوال رکھنا چاہوں گا کہ آپ نے اپنے 2 پروگرامز میں پہلے آپ نے یہ کہا کہ حسن پہلوان تیفی بٹ سے رابطے میں ہیں اور وہ اس کو یقین دلا رہا ہے کہ میں اس دشمنی میں شامل نہیں، جبکہ دوسری بار آپ کا یہ کہنا ہے کہ حسن اور اس کے والد بئی پہلوان وہ صلح نہیں چاہتے۔ تو کیسر بٹ کو یہ چاہیے کہ وہ انیشیٹو لے، جس طرح ہر شخص بھی یہ چاہتا ہے، اور جس طرح لوگ جو ہے وہ بیان بازی کر رہے ہیں، ان کا یہی کہنا ہے کہ کیسر بٹ نے جو اپنی صلح کی ہے تو وہ آگے بڑھے، اپنے بڑوں کے ذریعے، خاص کر صوبائی وزیر سہیل شوکت بٹ کے ذریعے آگے بڑھے، اور بئی پہلوان اور حسن پہلوان کے پاس ایک ایسا وفد بھیجے کہ وہ اس صلح کے لیے کیوں راضی نہیں۔ اور یہ بھی ایک دعویٰ کیا ہے کیسر بٹ نے کہ جلد تیفی بٹ بیرون ملک سے ایک آڈیو اور ویڈیو بیان کے ذریعے اس بات کا بھی اقرار کرے گا کہ بلاج کے قتل کا نہ صرف افسوس ہے، اور جوید بٹ کے قتل کے بعد اب وہ بھی یہ چاہتے ہیں کہ یہ صلح ہو جائے اور اب لاہور جو ہے وہ امن کا گہوارہ بنے۔ مجھے اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے، جو بھی انفارمیشن اس حوالے سے ہوگی ہم آپ تک پہنچائیں گے۔ اللہ حافظ۔